ईरान के खिलाफ जंग अभी ख़त्म नहीं हुई, अफज़ूदा यूरेनियम के ख़ात्मे तक ये जंग जारी रहेगी। यानी नेतन्याहू एक और मिस एडवेंचर करने की तैयारी में है। इस बारे में आमिर रज़ा से बात करते हैं। आमिर भाई, नेतन्याहू का एक इंटरव्यू है, बड़ा बयान है कि जंग जनाब अभी ख़त्म नहीं हुई, जारी रहेगी और उसकी नज़रें अफज़ूदा यूरेनियम पर आएँ। ये पहली बात तो ये है कि इस मलून नेतन्याहू का और मेरे ख्यालात कम से कम इस हवाले से मिलते हैं कि ये जंग ख़त्म नहीं है। बिल्कुल। मैं पिछले एक हफ्ते से आपसे कह रहा हूँ कि ये सीज़ फायर नहीं है, ये जंग बंदी नहीं है। ये मलून जो है ये ग्रेटर इसराइल के लिए काम कर रहा है और ये इस खत्ते में क़यामत तक जंग को ख़त्म नहीं होने देंगे। और जंग बंदी की आड़ में अपनी तैयारियां पूरी की है वो। अच्छा, ये पीछे छुप कर अब मुत्तहिदा अरब अमीरात के पीछे छुप कर, पहले ही अमेरिका के पीछे छुप कर हमलावर थे हम पर, इसके बाद ये अब मुत्तहिदा अरब अमीरात के पीछे छुप कर, और ये कल की ही स्टोरी है कि इन्होंने इराक के अंदर एक खुफिया एयर बेस भी बना रखी। बिल्कुल, खुफिया एयर बेस भी बना रखी है और वहाँ पर से हमले भी किए गए थे और वहाँ पर बाकायदा यहूदी फोर्सेस मौजूद थी। बाहर लेबल अमेरिकन अड्डे का लगा हुआ था और अंदर यहूदी थे, सारे यहूदी थे और इनके सारे प्लांटेड लोग थे, कमांड एंड कंट्रोल सेंटर थे। ये वही लोग हैं जिनको अब मुत्तहिदा अरब अमीरात में पढ़ा, वहाँ पर खुफिया थे, यहाँ पर लानियाँ हैं। और ये मलून के साथ मैं कह रहा हूँ कि ये सही कह रहा है कि जंग ख़त्म नहीं हुई। इसके ग्रेटर इसराइल का ख्वाब भी इसी सूरत में पूरा हो सकता है, ईरान को नबूदा कर दिया जाए, ईरान के हाथ से तलवार ले ली जाए, उससे ज़रा बख्तर उसकी छीन ली जाए और उसके बाद कहा जाए कि अब ग्रेटर इसराइल को रोकने वाला। हाँ जी बिल्कुल। अगर जब कोई रुकावट नहीं होगी, रोकने वाला नहीं होगा, तो फिर तो वो आराम से हमले करेंगे और अपना ख्वाब भी पूरा करेंगे। चाहेंगे वो इराक को शामिल करना चाहें, वो मिस्र तक जाना चाहें, क्योंकि वहाँ कहरा तक तो कहते हैं ग्रेटर इसराइल है, यहाँ सऊदी अरब तक वो जाना चाहते हैं। और भाई एक ही ताकत है खित्ते में और वो ईरान है जो इनको रोक सकता है। देखो, तो इसीलिए मैं कहता हूँ कि वो उसकी जो बात है नेतन्याहू की, मलून की, वो बात बिल्कुल ये उसने सही कही है कि ये जंग रुकी नहीं है, मैं उसकी बात की तईद कर रहा हूँ। और दूसरी ये है कि उसका तो टारगेट ही वो उसका यूरेनियम है और उसकी न्यूक्लियर पावर होना है। वो चाहता ये नहीं है कि सिर्फ उसका यूरेनियम हासिल कर लिया जाए, वो चाहता है कि वो चाहे अस्फहान है, बुशहर है या कोई भी उनके न्यूक्लियर साइट्स हैं, उन तमाम को तबाह बर्बाद कर दिया जाए, उनकी यूरेनियम ले ली जाए और उनका मिसाइल प्रोग्राम भी खत्म कर दिया जाए। मिसाइल प्रोग्राम से उसको देखें, बात समझे, उसको उससे बड़े का खौफ है। मिसाइल प्रोग्राम्स में इंटरसेप्टर्स मौजूद हैं, एटम बम का कोई इंटरसेप्टर नहीं है। ये हवा में भी फाड़ दिया जाएगा ना, बिल्कुल, इसने नुकसान पूरा उतना से करना है। बिल्कुल ऐसे ही ये जहाँ पे भी होगा ये नुकसान करेगा। देखिए, इस वक्त उनका टारगेट जो है वो न्यूक्लियर है। इस वक्त वो सिर्फ इसी पर देखिए, बात चेक करें ना, डोनाल्ड ट्रंप भी न्यूक्लियर की बात कर रहा है, नेतन्याहू भी न्यूक्लियर की बात कर रहा है, मुस्तफा खामनेई भी न्यूक्लियर की बात कर रहा है। तो यहाँ पर आपने हरमज़, दुनिया की तजारत, तेल, मुत्तहिदा अरब अमीरात, ये सब मैं समझता हूँ कि ये सब आप जो समझें कम अहमियत की चीज़ें। मैं यही तो नहीं कहता कि बिल्कुल अहमियत की चीज़ें नहीं हैं, कम इन मुल्कों के लिए ये कम अहमियत की। बिल्कुल ठीक है। इस वक्त लड़ाई न्यूक्लियर पर जारी है, न्यूक्लियर ईरान सरेंडर करता है या नहीं करता है। लेकिन ये न्यूक्लियर की जो लड़ाई जारी है, आपको क्या लगता है ईरान सरेंडर करेगा? नहीं, कभी नहीं करेगा। देखिए, अगर वो सरेंडर करेगा तो इसका मतलब ये होगा कि ईरान फिर कहेगा कि जिस तरह से आप चाहते हो। हाँ बिल्कुल, आओ हमला कर लो, ले जाओ सब कुछ। फिर तो वही होगा ना, जिन्ना तेरी मर्जी नचा बेलिया, नहीं होगा ना। जिन्ना तेरी मर्जी होएगा, वो जो मर्जी फिर यहूद व नसारा की होगी, उस तरह ईरान नाचा करेगा। जैसे आपके माजरत के साथ गल्फ के, हाँ जी बिल्कुल ऐसे ही है, उनके इशारों के ऊपर इसी तरह ईरान भी नाचा करेगा। तो ये कोई उनके लिए ये नहीं है कि ईरान पर वो कब्जा कर लेंगे, ईरान से कहेंगे कि आप इस्लाम छोड़ दें। वो कहेंगे आपकी मस्जिद पे हम पैसा लगाते हैं, आपके इमाम की तनख्वाह इजराइल से आ जाया करे, कराए नमाजें पढ़ाए, लेकिन आप न्यूक्लियर साइट की तरफ आपके इस्लाम से उनको ख़तरा नहीं है, उनको इस्लाम की उस आइडियोलॉजी से ख़तरा है कि जो आपको एक मुसलमान दूसरे मुसलमान को बचाने के लिए। देखिए, जब ग्रेटर इसराइल में ईरान शामिल नहीं है, निकाल लें नक्शा, नेतन्याहू का बनाया हुआ नक्शा निकाल लें, उसमें मुझे कोई एक ईरान का इलाका बताएं जो उसमें मौजूद हो। नहीं है, उसमें सारे का सारा आपका मिडिल ईस्ट है, बिल्कुल आपके अफ्रीका तक, कहरा और मिस्र, बिल्कुल, और इस तरफ जो है ना वो तुर्किया के सरहद तक वो शामिल है। उसमें ईरान तो कहीं आता नहीं है। ईरान को सिर्फ नहत्ता करने का मतलब ये है कि वो अपने किसी दूसरे मुसलमान मुल्क की मदद ना कर सके।
ایران کو نہتا کرنے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ ایران پر قبضہ کرنا چاہتے ہیں. آپ لکھوا لیں، نہ کبھی امریکہ ایران پر قبضہ کرے گا، نہ کبھی اسرائیل قبضہ کرے گا. ان کی نظریں صرف ایک جس طرح کہتے ہیں بلی کو چچڑوں کے خواب، ان کو صرف اس نیوکلیئر کے خواب آتے ہیں کہ یہ اس سے لے لیا جائے. جس طرح سے عراق سے انہوں نے کیمیکل علی کا ڈرامہ کیا تھا اور کہا جی اس کے پاس کیمیکل ویپنز ہیں، نکلا ایک بم بھی نہیں اس کے ساتھ. اسی طرح انہوں نے اب یہ وویلا، ان کو پتہ ہے ایران ایک نیوکلیئر پاور ہے. ڈکلیئرڈ یا ان ڈکلیئرڈ یہ چھوڑ دیں. ایران اگر یہ تسلیم کرتا ہے امریکہ اسرائیل کہ ایران یورینیم افزودہ کر چکا ہے تو یہی نیوکلیئر پاور ہونے کی سب سے بڑی نشانی ہے. اس کے سائنٹسٹ نے چلے کسی کی مدد کے ساتھ ہی صحیح اپنے جو نیوکلیئر اثاثے ہیں ان کو اس حد تک افزودہ کر لیا ہے کہ وہ ایک ایٹم بم یا وہ ایٹمی وار ہیڈ جو ہے وہ بنا سکتے ہیں اور اس کو فائر بھی کر سکتے ہیں. یہ وہ چیز ہے جس کو وہ حاصل کرنا چاہتے ہیں اور اسی کے لیے کبھی وہ ٹام کروز کی طرح کے نقشے بناتے ہیں، کبھی وہ کہتے ہیں زمین پر اتریں گے، پھر ڈونلڈ ٹرمپ کہتا ہے کہ وہ بڑا گہرائی میں ہے ہم وہاں سے نکال نہیں سکتے. کبھی تو اوپر لے کے آئے گا نا، تو جب اوپر لے کے آئے گا وہ اس کو چلا دے گا. بالکل، جب اوپر لے کے واقعی چلا دے گا، ایسے ہی ہے. جب اس کو اوپر لے کے آئے گا پھر تو وہ چلا دے گا. تو آپ کو چاہیے یہ کہ آپ اس کے ساتھ جو مذاکرات کریں، آپ اس کا یورینیم اس کے پاس رہنے دیں، گارنٹی لیں انٹرنیشنل کہ وہ اس کو اس سے زیادہ افزودہ نہیں کرے گا یا اس سے زیادہ اس کی ایٹمی وارہیڈ نہیں بنائے گا، ڈکلیئرڈ ایٹمی قوت نہیں بنے گا. لیکن اگر آپ کا وہ ایٹمی قوت نہیں ہے تو وہ اس وقت ہے اس کے ایٹمی ریئیکٹرز جو ہیں $30 ارب کا اس نے معاہدہ کیا ہے. ہاں جی، رشیا کے ساتھ کیا ہے. بالکل، پاور نیوکلیئر پاور جنریشن کے لیے پاور نیوکلیئر جو ریئیکٹرز ہیں بالکل. اس مجھے بتائیں یہ پاور نیوکلیئر ریئیکٹرز کیا ہیں؟ کرتے یہ بھی یورینیم افزودہ ہیں، چھوٹے میں مانے یعنی 4% 5% بھی جا کے یورینیم افزودہ کرتے ہیں. اسی کو کیپیبلٹی کو آپ نے کیپیسٹی کو بڑھانا ہوتا ہے جو 60 68 94 تک چلی جاتی ہے اور پھر آپ ایٹمی قوت بن جاتے ہیں، دھماکہ کر دیتے ہیں. تو نیتن یاہو کو جو خواب ہے وہ اس کا نیوکلیئر ہے، وہ چاہتا یہ ہے کہ یہ چلا جائے. پھر اس کے بعد اس نے ایران پر حملہ بھی نہیں کرنا ہے. میں آپ کو یہ بتا دوں وہ پھر عرب ممالک یہ جو ممالک سمجھ رہے ہیں نا کہ متحدہ عرب امارات کے اندر اس نے اپنا کمانڈ اینڈ کنٹرول سینٹر بنایا ہے تو ہماری حفاظت ہو جائے گی، سب سے پہلے ادھر ہی قبضہ کرے گا. بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں. اس پر قبضہ کرے گا اور اس کے بعد وہ آہستہ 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 پھر آپ کی بات ٹھیک ہے ترکیہ کی سرحد تک جائے گا، وہ قاہرہ تک جائے گا اور سعودی عرب کے مدینہ پاک کی سرحد تک جائے گا. اس نے جو نقشہ دے رکھا ہے آپ ذرا بھی اٹھا کر تو دیکھیں، وہ یہی نیتن یاہو بیان کر رہا ہوتا ہے. اور یہ ایک ایسی صورتحال ہے میں عدیل صاحب بیان نہیں کر سکتا. اب تو اس نے یہ بھی کہہ دیا ہے کہ مجھے امریکہ کے ڈالر نہیں چاہیے کیونکہ امریکہ میں ہم اور ہے، ہمارے ڈالر جو ہم پہ خرچ ہو رہے ہیں وہ نیتن یاہو پہ خرچ کیے جا رہے ہیں. اس نے کہا ہمیں نہیں چاہیے. یہ اب بھی جب تیسری مرتبہ جب جنگ شروع ہوگی، 2 مرتبہ ہو چکی ہے، تیسری مرتبہ جب شروع ہوگی تو پھر پہل جو ہے اسرائیل کی جانب سے ہو سکتی ہے. لیکن یہ ویا متحدہ عرب امارات ہو سکتا ہے. یہ متحدہ عرب امارات اس لیے باقی اسلامی ملکوں کو یہ کہا جائے کہ دیکھیں ایران آپ کے اسلامی ملک پر حملہ ور ہے لیکن ایرانی بڑے سلنے ہیں. انہوں نے پہلے بیان دے رکھا ہے کہ ہمارے لیے متحدہ عرب امارات اب ایک ہمسایہ ملک نہیں رہا، اب ایک دشمن ملک کا فوجی اڈہ بن. جب آپ وہاں پہ لے آئے اپنا کمانڈ، اپنا آئرن ڈوم لے آئے، آپ اپنے میزائل، اپنی لیزر گن جو کہ آپ نے ڈرونز کے لیے لے کے آئے ہیں وہ آپ لے آئے اور وہاں سے اگر کوئی میزائل فائر ہوگا اس کا جواب ایران وہیں پر دے گا. جو آپ چاہتے بھی یہی ہیں، نیتن یاہو صاحب یہی چاہتے ہیں. ہاں جی بالکل، 2 اسلامی ملک آمنے سامنے آ جائیں. تیل ایبب میں نہ گرے، کسی اور جگہ پہ نہ گرے، جمونہ میں نہ گرے تو دبئی میں گرے، شارجہ میں گرے، ابو ظہبی میں گرے. جہاں ایران نے گرانا ہے وہاں میزائل گرائے اور ہم یہ شور مچوائیں، ان سے پروپوگنڈا کریں، پروپوگیٹ کریں کہ دیکھیں ایک اسلامی ملک پر حملہ ہو گیا ہے اور باقی اسلامی ممالک کے جذبات جو ہیں بھڑکائیں. میرا خیال ہے اسلامی ممالک کی ساری پوری چال کو سمجھ چکے ہیں. اگر کوئی نہیں سمجھا ہے تو نہ سمجھے. میں تو پہلے دن سے اس بالکل سمجھتا ہوں کہ یہ ان کی آپس کی ملی بھگت ہے اور اسی سے بالکل. بہت شکریہ عامر بھائی. عامر بھائی نے اس سارے معاملے کے بارے میں آپ کو بڑی تفصیل کے ساتھ بتایا. عدیل احمد اور عامر رضا کو اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.